मीडिया एक्टिविस्ट और वो मीडिया सेल के अंदर काम करने वाला अमला जो था, जब उनकी गिरफ्तारियां हुई तो उन्होंने ऐसे ऐसे इंकशाफात किए कि वो बयानिया देने वाले किरदार जो थे उनके ताने बाने ज़मान पार्क और बनी गाला तक जाते थे। वो जहर आलूद पाक फौज और कौमी सलामती के इदारों को कमज़ोर करने के लिए जो नैरेटिव या ट्रेंड और लाइंस दी जाती थी और जिस तरह डिजिटल मार्केटिंग करके ऑनलाइन सोशल मीडिया टूल्स को इस्तेमाल करते हुए उस बयानिए को प्रमोट करके बूस्टर लगते थे और उस पर पैसे लगा के उसको वायरल किया जाता था। आप सब ने भी देखा कि कैसे ट्रेंड सेट करके टॉप ट्रेंड पे रहना चेयरमैन पीटीआई का सबसे पसंदीदा मशगला था। सियासत के मैदान में सियासी उफक पे हर खिलाड़ी जो है वो ज़मीनी हकायक के साथ जुड़ी अपनी जो कुर्बानियाँ या खिदमात हैं उनके ज़रिए अवाम में ज़िंदा रहना चाहता है, लेकिन चेयरमैन पीटीआई ने केपीके के अंदर ये मीडिया सेल बना के, सोशल मीडिया सेल बना के कौमी ख़जाने के अरबों रुपए इस पे लुटा के सिर्फ़ और सिर्फ सोशल मीडिया के अंदर अपनी वो टॉप ट्रेंड की जो ख्वाहिश थी उसको ऑक्सीजन दी। दीदा दिलेरी से डाकाजनी करके ये एडीपी का जो फंड था इसको उन नौजवानों के जहनों में बारूद भर के कौमी मोर्चे जो थे, जो यकजहती की अलामत थे, उनको मलिया मेट करने के लिए इस्तेमाल किया। ये ना सिर्फ काबिल मज़म्मत है बल्कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ज़िम्मेदारान से ये मुतालबा कर कि ये कौमी ख़जाने में जो नकबज़नी हुई जिसने ना सिर्फ उस कौम के खून पसीने के टैक्स पेयर के पब्लिक फंड के अंदर हेरा फेरी की बल्कि उस पैसे का गलत इस्तेमाल हमारे कौमी इदारों की बेतुकीरी, शोहदा की बेहुरमती और उन अदारों को जिनको पाकिस्तान की वहदानियत और सालमियत का निशान समझा जाता है उनको ज़मीन बोझ करने के लिए ये साजिश तैयार की। मैं मीडिया के तवस्सुत से केपीके की जो हमारी केयर टेकर गवर्नमेंट है उसको खराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ। मैं वज़ीर आला केपीके को ये मुतालबा करते हुए बावर करवाना चाहती हूँ कि आपने ये जो गठजोड़ बेनकाब किया और जिस तरह आपने उन अफराद के चेहरों से नकाब हटाया जो आज भी कौम को रूल ऑफ लॉ का दर्स देते हैं, जो आज भी कौम को गुमराह करने में मसरूफ़ अमल हैं कि उन्होंने इस मुल्क के लिए सैक्रिफाइस किया। आज ये घिनौना मंसूबा मंजर आम पे आने के बाद ये हकीकत वाज़िया हो गई कि यहाँ ज़ात के लिए जंग लड़ी जा रही थी, काज के लिए जंग नहीं लड़ी जा रही थी। यहाँ सियासत का मोर्चा एक शख्सियत को तक़वियत देने के लिए इस्तेमाल हो रहा था। यहाँ पे कोई नेशनल और पब्लिक काज या इंटरेस्ट जो है वो किसी को भी अजीज़ नहीं था और चेयरमैन तहरीक इंसाफ उस वक्त की जो एडीपी के बजट के अंदर चीफ मिनिस्टर, उनके वज़रा और मुतल्लिका तमाम स्टाफ जो इस 2 नंबरी में मुलव्वस है उसको बेनकाब तो आपने कर दिया, अब उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए भी लाएअमल तय करें और कौम ये देखे कि ये जो 800 अकाउंट्स थे जहां ये पैसे जा रहे थे
اس کو پبلک کر کے یہ میڈیا کو میں یہ انفارمیشن پبلک بھی کر رہی ہوں، اور میری توقع ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے پی کے اور متعلقہ ذمہ داران جو ہیں وہ اس حوالے سے میڈیا سے تمام حقائق جو انشاءاللہ سارے چینلز پہ ہم دے چکے ہیں، مزید دیں گے، کہ یہ ہوش ربا انکشافات اور انفارمیشن انڈیکیٹ کرتی ہے کہ اس ملک کے ساتھ سیاست کے نام پہ کیا کھلواڑ ہوتا رہا۔ اس ملک کے اندر دوسروں کو نصیحت اور خود میاں فصیحت، جو دوسروں کو ہمیشہ فنگر پوائنٹنگ سے انگلی اٹھا اٹھا کے ہم جیسے لوگوں کو بند کمرے میں بریفنگ دے دے کے یہ ثابت کرنے میں مصروف رہا کہ یہ سارے غلط تھے، یہ ڈاکو اور چور تھے، اور میں جو ہے ان کے علاج معالجے کے لیے ایک راہبر بن کے سامنے آیا ہوں۔ آج پوری قوم نے دیکھا کہ جس کو ہم نے رہبر چنا وہ راہزن بن کے کس طرح اپنی ذاتی امیج بلڈنگ کے لیے وہ قومی فنڈز کا بے دریغ استعمال کرتا رہا۔ اس کی تحقیقات جو ہوئی ہیں اس کی رپورٹ بھی منظر عام پہ میڈیا تک مکمل حقائق کے ساتھ آنی چاہیے، اور جتنے کردار اس میں ملوث ہیں ان کو گرفتار کر کے اس کی ریکوری کو یقینی بنانا چاہیے۔ آپ سب کی تشریف آوری کا بہت شکریہ جی، بہت مہربانی۔ جی کر لیں۔ شیخ رشید صاحب کا بھی نا انٹرویو چلا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میں نے 2 دفعہ منع کیا چیئرمین پی ٹی آئی کو اس طرح نہ کریں، تو جب یہ ظاہرہ نیریٹو وہ بنا رہے تھے تو آپ لوگوں نے ظاہر آپ بھی منسٹر رہی ہیں صوبائی، تو آپ نے بھی کبھی ان کو منع کیا کہ یہ جو ظاہرہ آپ نیریٹو بنا رہے ہیں ایسا نہ کریں اداروں کے خلاف؟ دیکھیں یہ امپورٹنٹ سوال آپ کا اس لیے ہے کہ ہم ان کو سپورٹ اور پروموٹ اس لیے کرتے تھے کہ ہمیں یہ جو ٹارگٹ اور ایجنڈا ہمارے پاس تھا کہ ہم جتنے بھی لوگ دوسری جماعتوں سے پی ٹی آئی کا حصہ بنے تھے وہ موروثی سیاست کے خلاف تھے، وہ باریاں لگانے والی سیاست کی نفی کرنا چاہتے تھے، وہ اس پاکستان کے اندر شخصیات کو نہیں جمہوریت، پارلیمنٹ اور اداروں کو مضبوط ہوتا دیکھنا چاہتے تھے، اور ہم اس ایجنڈے کے ساتھ یا بیانیے کے ساتھ یہ وہ شخص ہے جو پاکستان کو بدلے گا، نظام کو بدلے گا، یہاں رول آف لا ہوگا، میرٹ کی حکمرانی ہوگی، اور جو نوجوان ہیں ان کے خواب جو اپنی آنکھوں میں سجائے وہ ایک نیا پاکستان بنانا چاہتے ہیں، اس کی تعبیر اس چیئرمین کے ہاتھوں ہوگی۔ جب تک تو وہ مورچہ سیاسی مخالفین پہ بارود گرانے کا باعث بنتا رہا، ہم لوگ اس مورچے میں ڈٹ کے ان کے ساتھ کھڑے اپنے اس نیریٹو کو، اس بیانیے کو پروموٹ کرتے رہے، لیکن جو ہی اس مورچے سے یہ ہتھ کنڈے استعمال کر کے جو خفیہ تھے، جس کی ہمارے سامنے کوئی انفارمیشن نہیں تھی، یہ تو اب ساری انفارمیشن لیک ہو رہی ہیں، جب وہاں حکومت ختم ہوئی ہے وہاں انہوں نے کوئی 8.5 سال 9 سال حکومت کی ہے، اور اس کے بعد بھی جو ماں لگے ہیں ان کو بے نقاب کرتے، ظاہر ہے ایک آپ کا سٹرکچر ہے جس کو پروب کرنا ہے، 800 اکاؤنٹس کو ایک دم سے آپ پبلک نہیں کر سکتے، تو اس میں وقت لگا۔ تو یہ جو حقائق آج سامنے آ رہے ہیں، ہمارے سامنے اگر اس وقت یہ آتے تو کوئی بھی محب وطن پاکستانی یہ نہیں کر سکتا کہ وہ اپنے اداروں کو بدنام کرنے کے لیے اپنی قوم کا پیسہ جو ہے اس پہ انویسٹ کرے اور وہ خاموش تماشائی بن کے اس کو دیکھتا رہے۔ جو ہی انہوں نے اپنی توپوں کا رخ سیاسی مورچے سے ہٹا کے قومی اداروں کی طرف کیا تو آپ نے دیکھا کہ کم از کم میں اس وقت ساتھ کھڑی نظر نہیں آئی، کیونکہ میرا مورچہ
सियासी हरीफों को टारगेट करना है। हम सियासी अखाड़े के लोग हैं, हम सियासी अखाड़े में खड़े होकर एक दूसरे से पंजा आजमाई करते हैं। हम सियासी अखाड़े का सहारा लेके कौमी अदारों की बेतुकीरी नहीं कर सकते, और ख़ास तौर पर वो लोग जो जिनके चाहने वाले अजीज़ो कारब और दोस्त अहबाब के खून जो है शोहदा की शक्ल में इस मिट्टी के अंदर उनके खून मिक्स हुए हों, वो इस पाकिस्तान के लिए जीना चाहते हैं और पाकिस्तान के लिए मरना चाहते हैं, और यही हमारी सियासत का महवर और मरकज़ है। बहुत शुक्रिया।